के महफिल महमूद भाई ने वही भाई के आस्थाने में सजाई है। अल्लाह ताला से दुआ है कि बाबरकत महफिल के सदके में महमूद भाई के घर में खैर व बरकत अता फरमाए, इनके रोजी रोजगार में खैर व बरकत अता फरमाए, इनके घर के परेशानी को दूर फरमाए, इनके खानदान में जो भी औरत मर्द बच्चे बूढ़े जो भी दुनिया से रहने से फरमा गए, अल्लाह ताला सबको मौफरत फरमा दे, सबकी कब्र को जन्नत के बाग से बाग बनाए। बिलखुसूस तौर पे इस आस्थाना में अल्लाह ताला अपने निगाहें करम अता फरमाए, इस घर पे रहमतों का हुजूर अता फरमाए, हासिलों के हसद से बदलों की नजर से इस घर को महफूज अता फरमाए। भाई भाई की दौलत अल्लाह ताला शिफाए कामल नसीब अता फरमाए, उन्हें चलने वाली ताकत बोलने में कुव्वत के साथ उम्र दराज अता फरमाए। हमारे जिक्र के साथी कल तक हमारे दरमियान थे गुलाम मुस्तफा चिश्ती साहब, सादिक भंडारी साहब, नंदमाबाद सिद्दीक साहब, हैदर साहब, कुद्दूस साहब, मंजूर अहमद वारसी साहब, असगर साहब, यासीन साहब, सईद साहब, ये सब हमारे जिक्र के साथी थे, हमारे दरमियान थे, आज हमारे दरमियान नहीं है। अल्लाह ताला से दुआ है कि बाबरकत महफिल के सदके में सबकी दर्जात को बुलंद फरमाते हुए सबकी कब्र को जन्नत के बाग से बाग बनाए। हम सब यहाँ बैठे हैं, हमारे माँ बाप भाई बहन, कुल मोमिनीन, कुल मोमिनात, कुल मुस्लिमीन, कुल मुस्लिमात दुनिया से रहमत फरमा गए। अल्लाह ताला सबको मग़फ़िरत फरमा दे, सबके कब्र को जन्नत के बाग से बाग बनाए। जो बीमार है घरों में, अस्पतालों में, कहीं भी अल्लाह ताला सबको शिफा का नसीब अता फरमाए। हमारे जिक्र के साथी कमरुद्दीन बाबा, शहाबुद्दीन बाबा, रहमान बाबा, सलाउद्दीन भाई, पानी वाले यूनुस की जौजा, फिरोज भाई, ये सब बीमार है, अल्लाह ताला सब बीमारों को शिफा का नसीब अता फरमाए। बिलखुसूस तौर पे नवासे रसूल के सदके में हम सबकी मग़फ़िरत फरमाते हुए हम सबको अल्लाह ताला उम्र दराज़ी अता फरमाए। इस घर में अल्लाह ताला हासिद व हसद से, बदलो नजर से महफूज अता फरमाए। इस तरह का महफिल हमें अपने घरों में खूब खूब सजाने का तौफीक अता फरमाए। हमारे सदाकारों के आवाज मजीद सुरूर चाशनी अता फरमाए। इस तरह का महफिल में हमें शरीक होने का तौफीक अता फरमाए। और दुआ फरमाइए अल्लाह ताला महमूद भाई के रोजी रोजगार में खैर व बरकत अता फरमाए, हासिदों के हसद से, बदलो नजर से महफूज अता फरमाए। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। जिसे चाहे जमाने में क्या कमी है यारब तेरे खजाने में। और सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना
سيدنا ومولانا محمد وعلى اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد سب سے اولا ہوا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی سب سے اولا والا ہمارا نبی اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد کون دیتا دینے کو منہ چاہیے دینے والا سچا ہمارا نبی خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول اور رسول میں اعلیٰ ہمارا نبی اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کو جی چاہتا ہے وہ سونے سکن کر وہ چاندی سمٹی نظر میں بسانے کو جی چاہتا ہے جہاد محبت کی آواز گونجی کہاں جلانے دلہن سے اپنی جہاد محبت کی آواز گونجی کہاں جلانے دلہن سے اپنی اجازت اگر ہو تو جام شہادت لبوں سے لگانے تجھے چاہتا ہے وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہی گھر بنانے تجھے چاہتا ہے پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر بھی چھوڑا تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر بھی چھوڑا تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا وہاں ہماری دولت کی کیا حیثیت ہے جہاں جا لٹانے خود ہی چاہتا ہے وہاں مال دولت کی کیا حیثیت ہے جہاں
जान उठाने तुझे चाहता है। सितारों से ये चाँद कहता है हर दम तुम्हें क्या बताए वो टुकड़ों के आलम। सितारों से ये चाँद कहता है हर दम तुम्हें क्या बताए वो टुकड़ों के आलम। इशारे में आका के इतना मजा था फिर टूट जाने तुझे चाहता है। इशारे में आका के इतना मजा था फिर टूट जाने तुझे चाहता है। वो शहर मोहब्बत जहाँ मुस्तफा है वही घर बनाने तुझे चाहता है। नन्हा सा असगर एड़ी लगड़ कर कह रहा है वो खेमे में रो कर। नन्हा सा असगर एड़ी लगड़ कर कह रहा है वो खेमे में रो कर। ऐ बाबा मैं पानी का प्यासा नहीं हूँ मेरा सर कटाने तुझे चाहता है। ऐ बाबा मैं पानी का प्यासा नहीं हूँ मेरा सर कटाने तुझे चाहता है। वो सोने सकन कर वो चांदी समझती नजर में बसाने तुझे चाहता है। नारे तकबीर नारे रिसालत जिक्रे मुस्तफा सल्लम जारी रहेगा। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। तेरे टुकड़ों पे पड़े गए की ठोकर पे न डाल। झुकियाँ खाए कहाँ छोड़ के सदका तेरा। तेरे टुकड़ों से पड़े गैर कमु क्या देखे कौन नजरों पे चढ़े देख के तलवा तेरा। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मुँह से एक बार लगा लेते जो मौला पानी। मुँह से एक बार लगा लेते जो मौला पानी।
پانی منہ سے ایک بار لگا لیتے جو مولا پانی دشت غربت میں نہ یوں ٹھوکریں کھاتا پانی دشت غربت میں نہ یوں ٹھوکریں کھاتا پانی منہ سے ایک بار لگا لیتے جو مولا پانی کون کہتا ہے کہ پانی کو ترستے تھے اسے کون کہتا ہے کہ پانی کو ترستے تھے اسے ان کے ہونٹوں کو ترستا رہا پیاسا پانی ان کے ہونٹوں کو ترستا رہا پیاسا پانی منہ سے ایک بار لگا لیتے جو مولا پانی مشکل یہ حضرت عباس کی دیکھے کوئی مشکل یہ حضرت عباس کی دیکھے نہر قدموں میں تھی اور منہ سے نہ مانگا پانی نہر قدموں میں تھی اور منہ سے نہ مانگا پانی منہ سے ایک بار لگا لیتے جو مولا پانی گرچہ بے درد نے پیاسا ہی کیا ذبح انہیں شاعر کہتا ہے کہ گرچہ انہیں پیاسا ذبح کیا ہے لیکن ایک مرتبہ بھی ان صابروں کی آنکھ کے اندر آنسو بھی نہیں آیا ایک مرتبہ بھی آنسو نہیں آیا ہاں یہ کہتے ہیں کہ ہم انہوں نے پیاسا انہوں نے شہید کیا لیکن یہ تو ہم کہتے ہیں نا کہ پیاسا اور بھوکا انہیں شہید کیا لیکن شاعر تو کہتا ہے کہ وہ پیاسے نہیں بلکہ ان کی ہونٹوں کو لگنے کے لیے خود پانی خود پیاسا تھا کیا بات ہے پانی پیاسا تھا ان کی ہونٹوں کو لگنے کے لیے کون کہتا ہے کہ پانی کو ترستے تھے اسے کون کہتا ہے کہ پانی کو ترستے تھے اسے ان کے ہونٹوں کو ترستا رہا پیاسا پانی ان کے ہونٹوں کو ترستا رہا پیاسا پانی گرچہ بے درد نے پیاسا ہی کیا ذبح انہیں گرچہ بے درد نے پیاسا ہی ذبح کیا انہیں صابروں کی مگر آنکھوں میں نہ آیا پانی صابروں کی مگر آنکھوں میں نہ
या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। ये कुछ अशआर है, ये हमारे जो सर रज़ाइल से इंतकाल कर गए, ये उन्होंने अपने हाथों से लिखा है। तो ये वो अशआर पढ़ा करते थे, तो मेरे पास तो थे नहीं, लेकिन उनके एक रिकॉर्डिंग थी, तो उससे मैंने ये हासिल किया है। अल्लाह रब्बुल इज्जत उनके दर्जात बुलंद फरमाए। बिन बदन के कुरान जारी है, बिन बदन के कुरान जारी है, हुसैन ऐसा अजीम कारी है, बिन बदन के कुरान जारी है। मेरे मौला हुसैन का सर कट गया, नेज़े पे सर है, बदन से जुदा है, लेकिन फिर भी ये ऐसा कारी है, होठों पे कुरान करीम की तिलावत जारी है कि बिन बदन के कुरान जारी है, हुसैन ऐसा अजीम कारी है, बिन बदन के कुरान जारी है। देखे अकबर हुसैन कहने लगे, देखे अकबर हुसैन कहने लगे, नाना तेरी तस्वीर जिपे बारी है, बिन बदल के कुरान जारी है। देखे अकबर हुसैन कहने लगे, नाना तेरी तस्वीर तुझ पे बारी, तेरी तस्वीर तुझ पे बारी है, जान को जान लोग कहते, कोई कहता है अब्बा मेरी जान है, कोई कहता है माँ मेरी जान है, कोई कहता है बहन मेरी जान है, कोई कहता है कि बेटा मेरी जान है, औलाद मेरी जान है, लेकिन हुसैन क्या कहता है कि जान को जान लोग कहते, जान को जान लोग कहते, इसलिए जान तुझ पे बारी, नाना इसलिए जान तुझ पे बारी। नारे हैदरी या हुसैन या हुसैन। ए अली तेरे मुकद्दर पे कुर्बान जाए कि तूने ऐसी औलाद अता की है कि जिन्होंने करबला के मैदान में ये हमें सबक दे दिया, तालीम दे दी कि जितनी भी आजमाइश आए नाना के दीन को नहीं छोड़ना, नाना के दीन पर कोई आजमाइश आए तो फिर उसे पीछे हटना नहीं है, बल्कि डट के खड़े होना है कि हुसैन ऐसा अजीम कारी है, बिन बदल के कुरान जारी है। माशाअल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, जिक्र मुस्तफा सल्लल्लाहु जारी रहेगा इंशाअल्लाह ताला। पढ़ेंगे तो पढ़ लिया।
وسلم عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صرف ایک بار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار صرف ایک بار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار صرف ایک بار ہزار بار اٹھیں گے قدم خدا کی طرف ہزار بار اٹھیں گے قدم خدا کی طرف بس چلے آؤ ایک بار مصطفیٰ کی طرف صرف ایک بار غم سبھی راحت تسکین میں ڈھل جاتے ہیں غم سبھی راحت تسکین میں ڈھل جاتے ہیں جب کرم ہوتا ہے حالات بدل جاتے ہیں جب کرم ہوتا ہے حالات بدل جاتے ہیں صرف ایک بار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار ایک بار کوئی دیکھے تو صحیح ان کی دعائی دے کر کوئی دیکھے تو صحیح ان کی دعائی دے کر ان کی رحمت سے تو پتھر بھی پگھل جاتے ہیں صرف ایک بار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار صرف ایک بار کوئی آ جائے طلب سے بھی سوار دیتے ہیں کوئی آ جائے طلب سے بھی سوار دیتے ہیں آئے بے باب تو ہر دکھ کی دوا دیتے ہیں آئے بیمار تو ہر دکھ کی دوا دیتے ہیں گالیاں دیتے ہیں کوئی تو دعا دیتے ہیں دشمن آ جائے تو چادر بھی بچھا دیتے ہیں صرف ایک بار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار صرف ایک بار دعا کو باغ اثر سے گزر کے دیکھو دعا کو باغ اثر سے گزار کر دیکھو خدا گواہ خدا کے رسول کے اوصاف صرف ایک بار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار صرف ایک بار شمار ہو نہیں سکتے شمار کر دیکھو تم ان سے دور ہو لیکن وہ تم سے دور نہیں شمار ہو نہیں سکتے شمار کر دیکھو تم ان سے دور نہیں ہو لیکن وہ تم سے دور نہیں صرف ایک بار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار صرف ایک بار دیکھ لو دھوپ مدینے کا پتہ دیتی ہے دیکھ لو دھوپ مدینے کی پتہ دیتی ہے عشق والوں کو تو گرمی بھی مزہ دیتی ہے عشق والوں کو تو گرمی بھی مزہ دیتی ہے کیونکہ سورج کی ہر ایک کرن نعرہ تکبیر
नारे रिसालत। क्योंकि सर्व सूरज की हर एक किरण रोजाना खूब दीवार मदीना चमक लेती है। सिर्फ एक बार दिल से मुस्तफा को तू पुकार। सिर्फ एक बार सूरज, क्योंकि सूरज की हर एक किरण रोजाना ख्वाब खूब दीवार मदीना के मजा लेती है। इनकी रहमत में तो कतरे से, इनकी रहमत में तो कतरे से सिर्फ एक बार उनकी रहमत ने तो कतरे को दरिया कर डाला। खाली दामन में जिसका देखा उसको भर डाला। मांगने गए थे भीख हमको बनी कर डाला। सिर्फ एक बार दिल से मुस्तफा को तू पुकार। सिर्फ एक बार दुआ को बाकी असर से गुजार कर देखो। खुदा गवाही खुदा के रसूल के औसाफ शुमार हो नहीं सकते, शुमार कर देखो। तुम उनसे दूर हो लेकिन वो तुमसे दूर नहीं। पर यकीन आए तो उनको पुकार कर देखो। सिर्फ एक बार दिल से मुस्तफा को तू पुकार। सिर्फ एक बार नारे रिसालत, नारे हुसैन सुल्तान
یزید تیری اوقات کیا ہے، تیری حکومت نئی نئی ہے، نبی کے روضے کے سامنے ہوں، نظر میں جنت نہیں ہے۔ آقاس تیرے در سا دنیا میں دل کہاں، آقاس تیرے در سا دنیا میں دل کہاں، آقاس تیرے در سا دنیا میں دل کہاں، جھکتے ہیں جہاں سبھی تیرا واسطہ، جھکتے ہیں سجدہ بھی تیرا واسطہ، عباس تیرے در سا دنیا میں در کہاں، تو قمر بنے ہاشم زہرا کی تو دعا ہے، تو قمر بنے ہاشم زہرا کی تو دعا ہے، سایہ تیرے علم کا دو جگ پہ دو جہاں ہے، سایہ تیرے علم کا دو جگ پہ بے خدا ہے، تیرے علم کو چومنے جھکتی ہے آسمان، تیرے علم کو چومنے جھکتا ہے آسمان، عباس تیرے در سا دنیا میں در کہاں، شیر خدا ہے بابا اور شیر کربلا تو، شیر خدا ہے بابا اور شیر کربلا تو، تیرے در پہ جو آئے، تیرے در پہ جو آئے، مشکل کرے پسا تو، مشکل کرے پسا تو، تیرے دیے جلاتا ہے اس لیے جان، عباس تیرے در سا دنیا میں در کہاں، عباس تیرے در سا دنیا میں در کہاں، حسین شاہ وفا کا دو جگ پہ ہے تیری سالی، عباس تیرے در سا دنیا میں در کہاں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثی، صلی اللہ علیہ
या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। आंगन मिला मचान मिले छत नहीं मिली, आंगन मिला मचान मिले छत नहीं मिली, जब तक हमें हुजूर की निस्बत नहीं मिली, जब तक हमें हुजूर की निस्बत नहीं मिली। आले नबी से फिर गए इज्जत नहीं मिली, आले नबी से फिर गए इज्जत नहीं मिली, जन्नत की आरज़ू मिली जन्नत नहीं मिली, जन्नत की आरज़ू मिली जन्नत नहीं मिली। दुनिया के सब यजीद इसी गम में मर गए, दुनिया के सब यजीद इसी गम में मर गए, सर मिल गया हुसैन का बैयत नहीं मिली, सर मिल गया हुसैन का बैयत नहीं मिली। कलमा कुरान मजहबो काबा बचा लिया, कलमा कुरान मजहबो काबा बचा लिया, एक सजदाए हुसैन ने क्या क्या बचा लिया, एक सजदाए हुसैन ने क्या क्या बचा लिया। जब करबला में मौत का बाजार गर्म था, जब करबला में मौत का बाजार गर्म था, शब्बीर ने नमाज को जिंदा बचा लिया, शब्बीर ने नमाज को जिंदा बचा लिया। हम आसियों को मिल सके निस्बत रसूल की, हम आसियों को मिल सके निस्बत रसूल की, इस वास्ते हुसैन ने बेटा बचा लिया, इस वास्ते हुसैन ने बेटा बचा लिया। मंजिलों का पता मिल गया, मुस्तनद रास्ता मिल गया, मंजिलों का पता मिल गया, मुस्तनद रास्ता मिल गया। हम जहाँ भी बहकने लगे आपका नक्शा मिल गया, हम जहाँ भी बहकने लगे आपका नक्शा मिल गया। उनके दर पे पहुँच कर मेरे दिल की कुछ ऐसी हालत हुई, उनके दर पे पहुँच कर मेरे दिल की कुछ ऐसी हालत हुई, जैसे बिछड़े हुए रिंद को साकिए में कदा मिल गया, जैसे बिछड़े हुए रिंद को साकिए में कदा मिल गया। कैसे हालात कैसी थकन, कैसे गम कैसी बीमारियां, कैसे हालात कैसी थकन, कैसी गम कैसी बीमारियां, खाके शहरे नबी क्या मिली, मुस्काए बेबहा मिल गया, खाके शहरे नबी क्या मिली, मुस्काए बेबहा मिल गया। इन
نہ نسبت پہ نترا ہوں میں، کیوں نہ سجدے کروں شکر کے، کیوں نہ نسبت پہ نترا ہوں میں، کیوں نہ سجدے کروں شکر کے، میرے جیسے گنہگار کو دامن مصطفیٰ مل گیا، میرے جیسے گنہگار کو دامن مصطفیٰ مل گیا، رب سلم علی رسول اللہ، مرحبا مرحبا رسول اللہ، جن کا دیوانہ یہ زمانہ ہے، جن کا دیوانہ یہ زمانہ ہے، میرے سرکار کا گھرانہ ہے، میرے سرکار کا گھرانہ ہے، جن کا دیوانہ یہ زمانہ ہے، چاند ہو جائے پل میں دو ٹکڑے، چاند ہو جائے پل میں دو ٹکڑے، ان کو ملی فقط اٹھانا ہے، ان کو ملی فقط اٹھانا ہے، جن کا دیوانہ یہ زمانہ ہے، میرے سرکار کا گھرانہ ہے، جن کا دیوانہ، جو ہے شہدا رسول اکرم کے، جو ہے شہدا رسول اکرم کے، ان کا فردوس میں ٹھکانہ ہے، ان کا فردوس میں ٹھکانہ ہے، جن کا دیوانہ یہ زمانہ ہے، میرے سرکار کا گھرانہ ہے، جن کا دیوانہ، جو اٹھائے حضور پر انگلی، جو اٹھائے حضور پر انگلی، ایسے شیطان کا سر اڑانا ہے، ایسے شیطان کا سر اڑانا ہے، جن کا دیوانہ یہ زمانہ ہے، میرے سرکار کا گھرانہ ہے، یہ تو پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے، اور سرکار دو جہاں پر سب کا درود ہے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب
وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. امام صاحب مولا علی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. پڑھی صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. زہرا دشوہر پیران پیرے، زہرا دشوہر پیران پیرے، میں کیا دساوا کنا امیرے، میں کیا دساوا کنا امیرے. تحت سراتوں عرش اولادیں، تحت سراتوں عرش اولادیں. او سارا دسارا سارا دسارا رتبہ علی دا پڑھنا قصیدہ. علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا، زبان و دل سے میں بولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا. نعرہ حیدری یا حسین یا حسین. علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا. ایک خاص بالے ایک عام بالے، ایک خاص بالے ایک عام بالے. جہاں خاص بالے وہ سیدات نالے، جہاں خاص بالے وہ زہرات نالے. نیزت چڑھ کے قرآن سنایا، نیزت چڑھ کے قرآن سنایا. وہ سب نو پڑھایا، سب نو پڑھایا کلمہ نبی دا پڑھنا قصیدہ. علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا، زبان و دل سے میں بولا علی مولا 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 علی مولا. جھکیاں درتے بن کے سوالی، جھکیاں درتے بن کے سوالی. عزت ملی ہے سب تو نرالی، عزت ملی ہے سب تو نرالی. لوگ آدے ہر میں کو کلندر، سگہا مگر میں سگہا مگر میں علی دی گلی دا پڑھنا قصیدہ. علی مولا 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 علی مولا. کعبے دا گوہر کعبے دے اندر، کعبے دا گوہر کعبے دے اندر. آیا بنا کے دیوار نو
नूदर आया बना के दीवार नूदर तेरा रजब दा है याद मंजर तेरा रजब दा है याद मंजर ओ काबे च पहला काबे च पहला सजदा अली दा पढ़ना कसीदा अली मौला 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 ज़बानो दिल से मैं बोला अली मौला अली मौला अली मौला अली मौला अली नारे तकबीर नारे रिसालत जिक्र मुस्तफा से जारी रहेगा इंशाअल्लाह ताला। अभी हमारे अल्लामा मौलाना मुजम्मिल लखनवी साहब मौलाना शान में कसीदा पेश कर रहे थे। अब इंशाअल्लाह ताला आखिर में अहले बैत के ऊपर मंजूर पेश करने के बाद सरकार गौर फाट शान में मंजूर पेश करेंगे। उसके बाद जिक्र वस्सलाम उसके बाद दुआ होगा। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह व सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। ये बात किस कदर हंसे ये बात किस कदर हंसे जो कह गए दीर का फला हुसैन है हाँ हुसैन है मेरा बादशाह हुसैन है। ये मुस्तफा की आल है ये मुर्तजा की लाल है ये फातिमा की जान है ये साहिबे कमाल है हुसैन है हुसैन है। या हुसैन या हुसैन हुसैन है मेरा बादशाह हुसैन है। शहीद पर जिसको ये नाज है ये हो चुका है फैसला ये हो चुका है फैसला न कोई दूसरा खुदा न कोई दूसरा हुसैन है हाँ हुसैन है मेरा बादशाह हुसैन है। कज़ा के बाद फिर मुझे नई हयात मिल गई अज़ाब से सवाल से मुझे निजात मिल गई। सवाल जब किया गया कौन तेरा रहनुमा मैंने कह दिया हुसैन है हाँ हुसैन है मेरा बादशाह हुसैन है। हुसैन कर बला करा जिसको ना गवार है बदनसब बदनजर इसी में वो शुमार है। अरे वो मुनकिर तू मर जरा कब्र में चल पता चलेगा क्या हुसैन है हाँ हुसैन है मेरा बादशाह हुसैन है। सरकार से आजम नजरे करम खुदारा मेरा खालिका
भर दो वरना कहेगी दुनिया झोली तो मेरी भर दो वरना कहेगी दुनिया ऐसे सखी का मंगता गौसल वरा का मंगता फिरता है मारा मारा सरकार गौसे आजम नजरे करम खुदारा मौला अली का सदका गंजे शकर का सदका मौला अली का सदका ख्वाजा पिया का सदका मेरी लाज रख लो या गौस मेरी लाज रख लो या गौस मैं वकील हूँ तुम्हारा सरकार गौसे आजम नजरे करम खुदारा ये तेरा करम है या गौर जो बुला लिया है दरे पर ये तेरा करम है या गौर जो बुला लिया है दरे पर कहाँ रूसिया पड़ेगी कहाँ रूसिया पड़ेगी कहाँ सिता तुम्हारा सरकार गौसे आजम नजरे करम खुदारा। अब इंशाअल्लाह ताला जिक्र होगा जिक्र अल्लाह की जिक्र है दिल से करने में बड़ा फायदा होगा कोई लोग बन ना गाए आवाज आगे पीछे हो जाए तो 10 सेकंड के लिए आवाज बराबर से मिला दे जाए जो मुरीद है वो अपने मुर्शिद को याद करके जिक्र करें जो मुरीद है वो खाने काबा को याद करके जिक्र करें सर झुका करके निगाहें बंद करके जिक्र करें इंशाअल्लाह ताला बड़ा फायदा होगा और जो नाम को उठाइए आवाज निकालिए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या नूर अल्लाह हस्बी रब्बी जल्लल्लाह मा फी कल्बी गैरुल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह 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 ला इलाहा
इल्लल्लाह अव्वल आखिर है अल्लाह जाहिर बातिन है अल्लाह जिस्म व जामे है अल्लाह कौन मकाम है अल्लाह नूर मोहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। इल्लल्लाह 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 ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अल्लाह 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 ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अल्लाह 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 ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह,
الصلاة والسلام عليك نبي الله وعلى آلك وصحبك يا نور الله راحت ظهور کا ذکر رسول عاشق دعوت ضرور تمام ہو کر رہے اس جہاں میں غم و علم کے مقام تم پر شہید اکبر سلام تم پر امام اعظم سلام تم پر ستم تو یہ ہے کہ 3 دن تک ملا نہ دانا ملا نہ پانی ستم تو یہ ہے کہ 3 دن تک ملا نہ دانا ملا نہ پانی ہوا تھا یہ بھی حرام تم پر ہوا تھا وہ بھی حرام تم پر شہید اکبر سلام تم پر امام اعظم سلام تم پر پیمان اس نے بھی کی بغاوت مگر شہید ہے ان کی قسمت پیمان اس نے بھی کی بغاوت مگر شہید ہے ان کی قسمت سوکھی زبان میں حشر یہ شامہ سوکھی زبان میں حشر یہ شامہ ختم رنگی کلام تم پر شہید اکبر سلام تم پر امام اعظم سلام تم پر دلار شیر خدا کے تم ہو تمہارا دم تھا کہ غم اٹھائے دلار شیر خدا کے تم ہو تمہارا دم تھا کہ غم اٹھائے کلام اس میں نہیں ہے کوئی کلام اس میں نہیں ہے کوئی نویں محرم کی شام تم پر شہید اکبر سلام تم پر امام اعظم سلام تم پر میرے حسین تجھے سلام میرے حسین تجھے سلام السلام یا
अस्सलाम या हुसैन, अस्सलाम या हुसैन। जिन्हें जिब्राइल झूला झुलाते रहे, जिनके खुलद से पोशाक लाते रहे, जिनके सीने पे खंजर चलाते रहे, जिनके सीने पे खंजर चलाते रहे, उस हुसैन इब्न हैदर पे लाखों सलाम। मेरे हुसैन तुझे सलाम, मेरे हुसैन तुझे सलाम। अस्सलाम या हुसैन, अस्सलाम या हुसैन। जिनको धोखे से कूफे बुलाया गया, उनको घोड़े से जख्मी गिराया गया, उनका सर शाम में फिराया गया, उनका सर शाम में फिराया गया। उस हुसैन इब्न हैदर पे लाखों सलाम, उस हुसैन इब्न हैदर पे लाखों सलाम। मेरे हुसैन तुझे सलाम, मेरे हुसैन तुझे सलाम। कर लिया नौश जिसने शहादत का जाम, उस हुसैन इब्न हैदर पे लाखों सलाम। मेरे हुसैन तुझे सलाम, मेरे हुसैन तुझे सलाम। अस्सलाम या हुसैन, अस्सलाम या हुसैन। जिनका जन्नत से जोड़ा मंगाया गया, जिनको दोषे नबी पर बिठाया गया, घर का घर खुदा कर दिया, घर का घर भी सुपर्द खुदा कर दिया। उस हुसैन इब्न हैदर पे लाखों सलाम। मेरे हुसैन तुझे सलाम, मेरे हुसैन तुझे सलाम। अस्सलाम या हुसैन, अस्सलाम या हुसैन। कर चुका वो हबीब अपनी हुज्जत तमाम, कर चुका वो हबीब अपनी हुज्जत तमाम। लेके अल्लाह और अपने नाना का नाम, लेके अल्लाह और अपने नाना का नाम। कूफिया को सुनाए खुदा के कलाम, कूफिया को सुनाए खुदा के कलाम। और वही हो गए वो वही तिश्नता, उस हुसैन इब्न हैदर पे लाखों सलाम। मेरे हुसैन तुझे सलाम, मेरे हुसैन तुझे सलाम। अस्सलाम या हुसैन, अस्सलाम या हुसैन, अस्सलाम या हुसैन। गौसे आज़म इमाम तुकावलों का जलवाए शान कुदरत पे लाखों सलाम। मुझसे खिदमत के कुदसी कहे हारदा, मुझसे खिदमत के कुदसी कहे हारदा। मुस्तफा जान रहमत पे लाखों सलाम। मेरे हुसैन तुझे सलाम, मेरे हुसैन तुझे सलाम। अस्सलाम ए सब गुंबद ए बकी, अस्सलाम या रहमतल लिल आलमीन।
والصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم المؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد سلم وبارك وبارك وسلم دار البلاء والخلق والمراد ولنا اسم مكتوم ومنقوص في القلم سير العرب ولنا الجسم مقدس مواتر متخلد الورم شمس الضرب نزول على نور دهور البين للإسلام شفيع والسال الجود والكرم والله واسع جري الغرب الرب يشكر وسد كان قوم وخلق المكتوب والمكتوب مقصود والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبي شفيع المتانس الغرب رحمة للعالمين. الرحمن لا يشرك ما بمسجد سلسلة النسوة السؤال بالسؤال المغربين محب الفقراء وغرب المساكين سيد السلم بالغرم الإمام قبلة المسجد الدارين سائلك رب النبو ورب المشقين ورب المغربين. جد الهدر الحسين جد الهدر الحسين جد الهدر الحسين مولانا مولا السبيلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المستقون بنور جمالي بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسن جميع خصاله صلوا عليه وآله. जिस चाह दर
से बुला लिया, जिसे चाह दर पे बुला लिया, जिसे चाह अपना बना लिया, जिसे चाह अपना बना लिया। ये बड़े करम के हैं फैसले, ये बड़े करम के हैं फैसले, ये बड़े नसीब की बात है। बल्लवल ओलाओ बिकमौली, कशफ दुजाओ बिजमौली, हसन जदीद बिस्वाली, सल्लु अलैहि व आलिहि व सहबिहि व बैतिहि अजमाइन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin। al-Fatiha। Alhamdulillahi rabbil alamin। rabbana atina fid dunya حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب كل صراط وقنا عذاب الميزان ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن خاسرين ربنا هب لنا إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لي ولوالدي يوم يقوم الحساب ربنا إنك جمعتنا المسلمين الحاضرين۔ اے مالک مولا ہم لوگ یہاں بیٹھ کر یا اللہ تلاوت قرآن پڑھیں گے مالک و مولا، تیرے محبوب کو اوپر بلائے خدمت پیش کیا گیا مالک و مولا، نواز رسول کے شان میں منقبت پڑھی گئی، مولا علی کے شان میں قصیدہ پڑھی گیا مالک و مولا، ذکر اسکار ہوا اے مالک و مولا، درود السلام پڑھی گئی، درود تاج پڑھی گئی مالک و مولا، تیرا ذکر کیا گیا۔ یہ سب کسی قسم کا غلطی کوتاہی بے دبی ہو گئی اپنے محبوب کے صدقے میں مالک مولا، ہمارے آن کے مطابق نہیں اپنے شان کے مطابق اپنے بارگاہ میں قبول اور منظور فرما۔ اے مالک مولا، اس فاتحہ کھانے کا ہدیتاً تحفتاً نذرانتاً یقینتاً محبتاً پیش کرتے اپنے محبوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ انور سنہری جالی تک پہنچے مولا۔ اے مالک مولا، فاتحہ ثواب اپنے محبوب کے صدقے بابا آدم سے لے کر عیسیٰ نور نبی علیہ السلام تک جتنے بھی دنیا میں آئے دنیا سے چلے گئے مالک مولا، سب کو پاک کو پیش کرتے قول حضور فرما۔ اے مالک مولا، خاتون الجنت انا ہدیتاً تحفتاً نذرانتاً پیش کرتے قول حضور فرما۔ اے مالک مولا، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی کریم اللہ وجہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ کے دربار میں پیش کرتے قول حضور فرما۔ اے مالک مولا، بالخصوص امام علی مقام، امام عرش مقام، امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، شہدائے کربلا، شہدائے خندق، شہدائے بدر، شہدائے کربلا میں جتنے بھی آپ کے زوجات عاشقین ہیں یا اللہ، سب کے وفاق کو پیش کرتے قول حضور فرما۔ اے مالک مولا، پانی ثواب اپنے محبوب کے صدقے میں حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پیرانے پیر غوث العظم دستگیر کے وفاق کو پیش کرتے قبول منظور فرما۔ اے مالک مولا، پنجتری کا دربار میں کلندری کا دربار میں پیش کرتے قبول منظور فرما۔ اے مالک مولا، داتا صاحب میری مہر علی صاحب خواجہ چشتی رحمت اللہ پاک کو پیش کرتے قبول منظور فرما۔ اے مالک مولا، روشن علی بابا، نورگندی بابا، مستان بابا، رنگین صاحب، منگوپیر بابا، نوری صاحب، عبداللہ شاہ غازی بابا، عبداللہ شاہ اصحابی بابا، دتار علی بابا، ٹھٹی علی بابا، نورانی صاحب بابا،
शाकिर वाले बाबा जितने मुरादीन मालिक वाला कोने कोने पर्दा करके सबकी दर्जात को बुलंद फरमा। ऐ मालिक वाला सिलसिला का चिश्तिया, तेगिया, नक्शबंदिया, सरवतिया, सरफिया, कादरिया, ऐ मालिक वाला जितने भी सिलसिला के मुरादीन दुनिया से पर्दा करके सबकी दर्जात को बुलंद फरमा। ऐ मालिक वाला जो हयात है मौला उनकी उम्र दराजी अता फरमा। ऐ मालिक वाला हजरत इलियास कादरी साहब को या अल्लाह उन्हें उम्र दराजी अता फरमा। मालिक वाला उनके साए हम सब पे कायम दायम अता फरमा। ऐ मालिक वाला हमारे मुर्शिद साहब को या अल्लाह उनकी दर्जात को बुलंद फरमा। ऐ मालिक वाला हमारे मुर्शिद साहब की दर्जात को बुलंद फरमा। ऐ मालिक मौला गौसुल आजम माज भंडार की दर्जात को बुलंद फरमा। ऐ मालिक मौला गौसुल आजम माज भंडार की दर्जात को बुलंद फरमा। ऐ मालिक मौला कुल मुमिनीन, कुल मुमिनात, कुल मुस्लिमीन, कुल मुस्लिमात दुनिया से रहमत फरमा के मालिक मौला सबका अगला पिछला गुनाह माफ फरमा दे, सबके कब्र को जन्नत के बाग से बाग बना। ऐ मालिक मौला हमारे जिक्र के साथी कल तक हमारे दरमियान थे मौला, आज हमारे दरमियान नहीं है मालिक मौला। ऐ मालिक मौला नवासे रसूल के सदके में मालिक मौला सबके दर्जात को बुलंद फरमा दे, सबके कब्र को जन्नत के बागों से बाग बना। ऐ मालिक मौला हम सब यहाँ बैठे हमारे माँ बाप भाई बहन कोई भी दुनिया से रहमत फरमा के मालिक मौला सबके मफरत फरमा दो, सबके कब्र को जन्नत के बागों से बाग बना। ऐ मालिक मौला जो बीमार है घरों में अस्पतालों में कहीं भी अल्लाह सबको शिफा का नसीब अता फरमा। ऐ मालिक मौला हमारे जिगर के साथी मालिक मौला शाहबुद्दीन बाबा, कमरुद्दीन बाबा, रहमान बाबा, असलाउद्दीन भाई, ऐ मालिक मौला सब बीमार है अल्लाह इनको जल्द से जल्द शिफा का नसीब अता फरमा। ऐ मालिक मौला हमारे मोहल्ले में गली में कोई कहीं भी बीमार है अल्लाह पानी वाली यूनुस की जोजा मालिक मौला, ऐ मालिक मौला कैंसर का मरीज को मुब्तला मालिक मौला उन्हें शिफा का नसीब अता फरमा। ऐ मालिक मौला कमरान के जोजा की मफरत फरमा। ऐ मालिक मौला हमारे रिश्तेदारों में या अल्लाह मजहर के जोजा हॉस्पिटल में एडमिट है मालिक मौला उन्हें भी जल्द से जल्द शिफा का नसीब अता फरमा। ऐ मालिक मौला हमारे इमाम साहब के वालिद साहब को या अल्लाह उन्हें भी चले ताकत बोले कुव्वत के साथ उम्र दराजी अता फरमा। ऐ मालिक मौला उनके साए हम सब पे कायम दायम अता फरमा। ऐ मालिक मौला हम सब यहाँ बैठे या अल्लाह हमारे घर के परेशानी को दूर फरमा। ऐ मालिक मौला हम सब या अल्लाह रोजी रोजगार में खैर और बरकत अता फरमा। ऐ मालिक मौला जो बेरोजगार है तू गैर से उसकी मदद अदा फरमा। ऐ मालिक मौला जो बेरोजगार है गैर से उसकी मदद अदा फरमा। ऐ मालिक मौला जो बे औलाद उन्हें नेक स्वाले औलाद अदा फरमा। ऐ मालिक मौला हमें मौत से पहले कब्र की तैयारी करने का तौफीक अता फरमा। ऐ मालिक मौला हम सबको 5 वक्त की नमाज तकबीरुल्लाह के साथ पढ़ने का तौफीक अता फरमा। ऐ मालिक मौला जिंदगी में एक मरतबा रोज़े रसूलुल्लाह हज बैतुल्लाह का दीदार नसीब अता फरमा। ऐ मालिक मौला तू आसमानों में जोड़ा बनाता है या अल्लाह जितने भी हमारे बहन बेटियां बैठी है अल्लाह सबके घरों में अच्छा रिश्ता अता फरमा। ऐ मालिक मौला सबके घरों में निगाह करम अता फरमा। ऐ मालिक मौला हमारे महमूद भाई के घर की परेशानी को दूर फरमा। ऐ मालिक मौला हमारे भाई का आस्तानी को आबाद अता फरमा। ऐ मालिक मौला यहाँ आने वाले या अल्लाह जिस किस्म का अमराज और मुब्तला सबको शिफा का नसीब अता फरमा। ऐ मालिक मौला इस आस्ताने से कोई मायूस होकर ना जाए मौला। ऐ मालिक मौला तेरे रहम और करम से अल्लाह उन्हें शिफा अता फरमा। ऐ मालिक मौला हमारे भाई भंडारी बाबा के अल्लाह इनके भी अल्लाह रोजी रोजगार में खैर और बरकत अता फरमा। ऐ मालिक मौला इनकी जोजन भी अल्लाह शिफा का नसीब अता फरमा। ऐ मालिक मौला जो मांगे वो भी अता फरमा, जो नहीं मांग सके जो हमारे हक में बेहतर है वो भी अता फरमा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद नबी उम्मी बारिक सल्लिम सुभान रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून सलामुन अलल मुरसलीन। जब तुम्हें वापसी हो या अल्लाह सामने रोज़े रसूलुल्लाह लब्बे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाँ वालेकुम सलाम बैठिए। हाँ बैठिए ऐसा लिखा है ना ऐसा हो गया। हाँ ऐसा लेना पड़ेगा ना इसको थैली में डालना है।
बिजली थाने कोर्ट कोर्ट अरे भाई हाँ